तशरीफ़ रखते हैं मोहतरम जनाब नोमान सलीम साहब। नोमान सलीम साहब शेडो मिनिस्टर हैं एंटरप्रेन्योरशिप के। आम इंसान पार्टी के साथ इनकी वाबस्तगी है और आज हम इनके साथ गपशप लगाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि नोमान सलीम क्या सोचते हैं पाकिस्तान के बारे में। आपको हम नोमान सलीम अपने शो में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। खुश रहें, आबाद रहें। थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी। और जैसा कि आपको पता है कि आई एम वर्किंग एज अ शेडो मिनिस्टर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप इन आम इंसान पार्टी। और इसके साथ आपने कहा है कि हम क्या नज़रिया रखते हैं, तो हमारा नज़रिया यही है कि बस इंशाल्लाह फ्यूचर तो हमारी पार्टी का है, आम इंसान पार्टी का। और हम यही चाहते हैं कि यूथ आए टेक्नोलॉजी की तरफ, यूथ आए इनोवेशंस की तरफ, हम इस कन्वेंशनल सियासत नस्ली सियासत से बाहर निकले। तो इसी पर काम हो रहा है और इंशाल्लाह होता रहेगा इंशाल्लाह। मैं आपसे पहला सवाल ये पूछना चाह रहा हूँ कि जब इतनी बड़ी बड़ी पार्टियां मौजूद हैं पाकिस्तान में, पीटीआई मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौजूद है, मुस्लिम लीग नून मौजूद है, और जमात इस्लामी है, फजलुर रहमान साहब की पार्टी है जेयूआई, इसके बावजूद आपने आम इंसान पार्टी का इंतखाब क्यों किया? देखिए, पार्टियां तो बहुत हैं। देखें सर, वो पार्टियां जो है वो एक मतलब वो एक मेस बन चुकी हैं, वो एक कचरा बन चुकी हैं वो पार्टियां। ये आम इंसान पार्टी का नज़रिया मुझे यहाँ तक खींच लाया है। इनका नज़रिया यह है कि इनका फोकस है आम इंसान, कॉमन मैन। और फिर ये इनका नज़रिया यही है कि नई टेक्नोलॉजी है, इनोवेशंस हैं, मतलब ये यूथ को मतलब अपॉर्चुनिटीज़ दे रहे हैं। और बीइंग यूथ यूथ में तो यही पर आऊँगा। और वो पार्टियां तो सर उसकी वजह से, अगर मैं किसी से पूछूं को, अगर आप मुझसे माह 2 माह पहले या साल 1.5 साल पहले पूछते कि नोमान सियासत के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, तो मैं यही कहता कि सियासत एक कचरा है, एक लानत है। और इससे मैं जितना दूर हूँ उतना ही बेहतर है मेरे लिए। ये सबका इस तरह ही नजरिया है। जब मैं आम इंसान पार्टी के मेंबर से मिला, मैंने पार्टी को एक्सप्लोर किया, मैंने आप आपकी नज़रिए को पढ़ा, तो मुझे ये यकीन हुआ कि ऐसे लोग भी एग्जिस्ट करते हैं, ऐसी पार्टियां भी एग्जिस्ट करती है, कि ऐसी एसोसिएशन भी एग्जिस्ट करती हैं जो यूथ के लिए काम करना चाहिए, जो सच में कुछ चेंज लाना चाह रही है पाकिस्तान में। और फिर मुझ में मतलब जिस चीज़ का शौक था वहाँ पर मतलब ऑलरेडी मैं काम भी कर रहा, तो फिर सर ने आपने मुझे अपॉर्चुनिटी दी। और थैंक यू सो मच। अभी थोड़ी बहुत कोशिश कर रहे हैं कि कुछ पढ़, लेकिन आम इंसान पार्टी का ये नज़रिया है कि वो कॉमन मैन पे काम करे। और पार्टियाँ तो आती है, वो कहती है कि हम भूख मिटाएंगे, नौकरियां देंगे, ये करेंगे, वो हम फजूल के क्लेम्स नहीं करते। हम ये कहते हैं कि इंडिविजुअल को वो क्या कहते हैं, वो इंडिपेंडेंट करना है, उसको उठाना है, उससे कहना है कि उठो, काम करो, खुद ही काम करोगे, अपने आप को स्किलफुल बनाओगे तो कुछ कर पाओगे। और अगर मैं यही कहूँगा और की तरह रहूँगा कि इमरान खान आएगा तो मेरी हालत बदलेगी, नवाज शरीफ आएगा तो मेरी हालत बदलेगी, तो मेरी हालत कभी नहीं बदलेगी। गॉड हेल्प दोस हु हेल्प देमसेल्फ। हमें खुद ही अपनी मदद आप करनी होगी। जी सर। ओके, ये बताएं कि आप एक नौजवान हैं और आपने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं शेडो मिनिस्टर बनना चाहता हूं और एंटरप्रेन्योरशिप के शोबे को आपने चूज किया। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो अभी किस लेवल पे है और इसको हम किस लेवल तक ऊपर लेके जा सकते हैं, कितना हम आगे बढ़ा सकते हैं ताकि हमारे जो नौजवान हैं वो अच्छे एंटरप्रेन्योर्स बन सकें? अच्छा, माशाल्लाह, दिस इज माय फेवरेट टॉपिक एंड माय फेवरेट क्वेश्चन सर। देखें, एंटरप्रेन्योरशिप जैसे नाम से ही जाहिर होता है, ये एक अपॉर्चुनिटीज की का एक दरवाज़ा है, एक डोर है सर, जो अपने ये हमारे मुल्क की मीशत को नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा सकता है। एंटरप्रेन्योरशिप से ही हम एक्सपोर्ट्स को बढ़ा सकते हैं, हम सर्विसेज के जरिए इनकम जनरेट कर सकते हैं। एंटरप्रेन्योरशिप इनिशियल स्टेज में अभी पाकिस्तान में पेंडेमिक से इसकी थोड़ी बूम आई है, पाकिस्तान में ई कॉमर्स की तरफ लोग आ रहे हैं। और एंटरप्रेन्योरशिप ही एक ही तरीका है जो पाकिस्तान को अपने कर्जे से निकाल सकता है, हर एक को स्टेबल कर सकता है, हर एक इंडिविजुअली
پروڈکشن شروع کر لے, مینوفیکچرنگ شروع کر لے, ان کو گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کرے گی. ابھی الحمدللہ پاکستان میں تو ای کامرس کے اس طرح بوم آیا کہ ہر ایک تیسرا نوجوان ایز اے فری لانسر کام کر رہا ہے, ای کامرس پہ کام کر رہا ہے, کوئی امیزون پہ کام کر رہا ہے. تو انٹرپرینیورشپ ہی فیوچر ہے, اور جیسے نام سے ہی ظاہر ہے ایک بہت ہی ماڈرن ورلڈ ہے, لیکن انٹرپرینیورشپ میں رولے بھی بہت ہوتے ہیں. مطلب آپ نے اپنے آپ کے لیے کام کرو. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے انٹرپرینیورشپ کا کہ آپ کسی مطلب ٹائم کے مطلب باؤنڈ نہیں ہوتے کہ مجھے 5 سے 9 تک کسی اور کا کام کرنا ہوگا, ہیڈکس. اس میں آپ کا برائٹ فیوچر ہوتا ہے, نہایت ہی برائٹ. بس ایک پی سی آپ کے پاس ہونا چاہیے, انٹرنیٹ کنیکشن, اور دنیا کے کسی کونے سے بھی آپ ایز اے ای کامرس, ایز اے فری لانسر کام, ایز اے بلاگر کام کر سکتے ہیں. انٹرپرینیورشپ میں آپ اپنی پسند کی لائف جی سکتے ہیں. انٹرپرینیورشپ ہمارا مستقبل ہے, اور الحمدللہ اسی پر کام شروع ہے, اور انشاءاللہ اس طرح چلتا رہے گا. آپ نے ابھی کہا ہے کہ آپ اپنی پسند کی لائف جی سکتے ہیں. میں یہ جی سر. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کسی بزنس ایکٹیویٹی میں انوالو ہوتے ہیں تو آپ کو 24 گھنٹے کام کرنا پڑتا ہے, 18 گھنٹے کام کرنا پڑتا ہے, جبکہ جاب میں آپ 8 گھنٹے کی نارمل جو ہے وہ جاب کرتے ہیں. اگر فل ٹائم جاب ہو تو وہ 8 گھنٹے کی ہوتی ہے, اور اگر پارٹ ٹائم ہو تو 4-5-2 گھنٹے کی بھی ہوتی ہے. تو بزنس کی ایکٹیویٹیز کو آپ پھر کیسے جسٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ بہت اچھی ایکٹیویٹیز ہیں؟ اچھا سر, دیکھیں بزنس تو وہی بندہ کر پائے گا جس میں لیڈرشپ کی کوالٹیز ہو. ظاہری بات ہے اللہ پاک نے سب کو ایک جیسے نہیں بنایا, کسی میں ایک خوبی, کسی میں دوسری خوبی ہوگی. سارے انجینئر بن جائیں گے تو ڈاکٹر کون بنے گا, سارے ڈاکٹرز بن جائیں گے تو انجینئرز کون بنے گا, سارے آرکیٹیکٹ بن جائیں گے تو مطلب مولوی کون بنے گے, سارے مولوی بن جائیں گے. تو ہر ایک میں اللہ پاک نے بھی اپنی خوبی رکھی ہوئی ہے. دیکھیں سر, ایک ہوتا ہے فالوور, ایک ہوتا ہے لیڈر. دیکھیں آپ لیڈر, ٹرو لیڈر تبھی کہلاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے آرگنائزیشن میں سی اوز کی سب سے بڑی پے کیوں ہوتی ہے, سب سے زیادہ تنخواہ کیوں ہوتی ہے؟ ان کو کام کروانا آتا ہے, وہ خود کام نہیں کرتے, وہ کام کرواتے ہیں لوگوں سے. اور یہ ظاہری سی بات ہے, بزنس کے انیشل ڈیز میں اگر میں بھی کوئی بزنس شروع کر لوں تو لوگ تو میرے ساتھ نہیں جڑیں گے. میں انڈیویجولی رات دن میں ایک کر کے محنت کروں گا, اس کو ایک سٹیج تک پہنچاؤں گا. جب ایک سٹیج تک پہنچے گا, اس کا نام بنے گا, میرے ساتھ ٹیم جڑے گی, پھر میں ان کے لیے آئیڈیاز لاؤں گا, پلاننگز لاؤں گا, اسٹریٹجیز کروں گا, ان کو میں کام لا کے دوں گا, وہ کام کریں گے. دیکھیں سر, بزنس کا فائدہ یہ ہے, آپ اس میں اپنی پسند کی لائف ایسے گزار سکتے ہیں. بینگ اے بزنس پرسن, آپ نے اور سے کام لینا ہوتا ہے, آپ نے اپنے گھنٹے نہیں بیچنے ہوتے, آپ نے اوروں کے گھنٹے خریدنے ہوتے ہیں. اور وہ اسکل ہم انشاءاللہ دنیا کو سکھائیں گے, لوگوں کو سکھائیں گے وہ کیسے کیا جاتا ہے. اور یہ ضروری نہیں کہ آپ مطلب بائی بورن لیڈر ہو, آپ بن بھی سکتے ہیں لیڈر. آپ لیڈر ایسے بن سکتے ہیں کہ آپ اپنی چھوٹی سی رسپانسبلٹیز گھر کے لے لیں. اگر آپ سنپلنگ میں سب سے چھوٹے ہیں تو گھر کے سارے کام کرے. امی جو آپ سے کہتی ہے جاؤ یہ سودا لے کے آؤ, گھر میں یہ خراب ہو گیا, جا کو اس کو مطلب پلمبر کو لے کے آؤ, یہ کرو وہ کرو. اس سے ہی لیڈرشپ کوالٹیز بلڈ ہوتی ہے. اگر آپ بہنوں بھائیوں میں سب سے بڑے تو آپ رسپانسبلٹی فیملی کے لیں. اگر آپ مڈل کلاس ہیں تو آپ اسٹڈی کے ساتھ کام بھی کریں. لیڈر اسی طرح بنتے ہیں. لیڈر تو مطلب ہاں, یہ بات بالکل مست ہے اور مطلب واجب ہے کہ آپ کے محفل کا, آپ جن لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, بڑی اثر ہوتا ہے. تو نظریہ ویسے ہی بنتا ہے. اور آپ نے کہا ہے کہ وہ دن رات محنت کرتا ہے. بزنس پرسن سٹارٹ کے دنوں میں اپنے انیشل ڈیز میں بالکل کام کرتا ہے. ابھی ہمارے پاس جو نیا ماڈرن بزنس آیا ہے انٹرپرینیورشپ, ای کامرس, پھر اس میں آپ نے 3-4 گھنٹے صرف ڈیلی دینے ہوتے اور اچھے خاصی انکم آپ کما لیتے. جی اچھا سر. یہ بتائیں کہ آپ کی ذاتی زندگی میں جی سر. جب آپ عام انسان پارٹی کے ساتھ کام نہیں کرتے تھے, اور جی سر. اب جب کہ آپ ایک اہم پوسٹ بھی مل گئی ہے عام انسان پارٹی میں, شیڈو منسٹر فار انٹرپرینیورشپ, تو آپ کیا تبدیلی اپنے آپ میں محسوس کرتے ہیں؟ سر میں آپ کو یقین بتاؤں, میں نہایت ایکسٹریملی ایکسٹروورٹ پرسن ہوں. مطلب لوگوں سے ملنا, اس سے باتیں کرنا. لیکن میرا سب سے بڑا خواب یہی تھا کہ آپ کو پتہ ہے لوگوں میں ہر قسم کا اسکل ہے, وہ مطلب آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, لیکن جو وہ لے کر رہے ہیں وہ کیمرہ فیسنگ اسکل, کیمرہ کے سامنے باتیں کرنا, مینٹورشپ. عام انسان پارٹی میں مجھے مینٹورشپ ملی,
यहाँ पर जितने भी लोग हैं माशाल्लाह वो अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ अचीव कर चुके हैं. मुझे मेंटोरशिप मिली यहाँ पे, मेरी ग्रूमिंग हुई यहाँ पे, हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह. मेरा जो ख्वाब था कि मैं मुझे मतलब मुझसे कोई इंटरव्यू ले, मैं उनसे इंटरव्यू लूँ, मैं उनसे बातें कर सकूँ, मेरे लोग हों डिफरेंट शहरों से दोस्त, अल्हम्दुलिल्लाह वो ख्वाब पूरा हो रहा है. यहाँ पर ग्रूमिंग हो रही है मेरी. मेरा ख्वाब था कि मैं इंशाल्लाह पॉडकास्ट शुरू करूँ, लेकिन उससे पहले मुझे कैमरा फेसिंग मतलब मैं 1 मिनट भी कैमरा के सामने बात नहीं मतलब कर सकता था. अल्हम्दुलिल्लाह विद पैसेज ऑफ टाइम वो मतलब वो मेरा पॉलिश हो रहा है सब कुछ. आम इंसान पार्टी के प्लेटफॉर्म से मुझे वो अपॉर्चुनिटीज मिल रही है सर. ये बताएं कि आम इंसान पार्टी के आप शैडो मिनिस्टर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप हैं. आप एंटरप्रेन्योरशिप के लिए आपके क्या प्लान है? आप पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योरशिप को कैसे प्रोमोट करेंगे? ज़बरदस्त सर. अच्छा, पहले एंटरप्रेन्योरशिप मैं पाकिस्तान में ऐसे प्रमोट करना चाह रहा हूँ. अभी मेरा बैचलर चल रहा है, हमारे 8 सेमेस्टर होते हैं तो 5th सेमेस्टर है. अभी मेरी प्लानिंग ये है कि मैं अपने नेक्स्ट 2 सेमेस्टर में मतलब 2022 में मैं द एंड ऑफ 2022 मतलब बहुत कम हो, मतलब बहुत ही कम, मैं 1000 जॉब्स अपॉर्चुनिटीज लोग के लिए क्रिएट कर पाऊँ. वो कैसे करूँगा? वो ई कॉमर्स के जरिए करूँगा. अपने मेरे अभी कुछ स्टार्टअप्स में उन पे काम कर रहा हूँ, और अमेजोन स्पेशली लोग को इसकी मतलब अपॉर्चुनिटीज और पोटेंशियल का पता है. तो मैं अपने पीएल के बारे में सोच रहा हूँ, अमेजोन एफबीए पीएल. तो उससे पहले मैं एक एक्सपीरियंस हैंड ऑन गेन ऑन एक्सपीरियंस लेना चाह रहा हूँ जो ऑलरेडी उस पर काम कर रहा है. तो इंशाल्लाह मैं जैसे अपनी लॉन्चेस करूँगा तो मेरा इंशाल्लाह ये वादा है, इंशाल्लाह मैं एक फ्री ट्रेनिंग लोगों को दूंगा जो सीखना चाहते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, उनको इंशाल्लाह जॉब अपॉर्चुनिटीज भी दूंगा. अलॉन्ग विद दिस मेरे माइंड में और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है और आइडियाज है. तो इंशाल्लाह मेरी यही प्लानिंग है कि 2022 के एंड पे मैं इन लोगों को इंशाल्लाह जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज दे पाऊँ. ये नहीं कि वो आएंगे और मतलब 9 से 5 तक मेरे लिए काम करेंगे. वो फ्रॉम द कंफर्ट ऑफ देयर होम, फ्रॉम द कंफर्ट ऑफ देयर बेड्स, वो आराम से बैठ के मेरे लिए काम कर पाए, मैं उनको अच्छी खासी सैलरी दूँ इंशाल्लाह. आपका कोई सवाल आम इंसान पार्टी के बारे में? जी, आम इंसान पार्टी के बारे में सर मेरा सवाल तो नहीं है, लेकिन यही है कि सर देखें सर, बीइंग एंटरप्रेन्योरशिप, बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योरशिप के साथ जैसे जुड़ा हूँ यहाँ पर सर, लोग कहते हैं कि एंटरप्रेन्योरशिप हकीकत में हम मतलब टू बी ऑनेस्ट हम यहाँ पे सही बात करेंगे कि यहाँ पर एंटरप्रेन्योरशिप इज द नेम ऑफ स्ट्रेसफुल लाइफ. क्योंकि आप रिस्क मतलब रिस्क के लिए आपको दिल बहुत बड़ा करना पड़ता है. जहाँ पर प्रॉफिट होता है वहाँ पे नुकसान भी होता है. हमारा दीन भी यही कहता है मतलब जहाँ पर सिर्फ नफा और नुकसान ना हो तो मतलब उससे बचो. तो सर हमारी लाइफ में फिर स्ट्रेस भी थोड़ा था, हमें मेंटली स्ट्रांग होना पड़ता है. तो मेरी यही सवाल होगा सर कि आप मतलब अपनी लाइफ की एक्सपीरियंस की बिना पे सर आप मुझे क्या सजेस्ट करेंगे कि हाउ टू बी मेंटली स्ट्रांग, मतलब इन स्ट्रेस से और एंजाइटी से और लाइफ के मतलब उतार चढ़ाव से, मतलब इसके साथ मतलब कैसे डील किया जाए. ये तो देखिए, जिंदगी में बहुत जगहों पे नाकामियां होती हैं. शिकस्त का सामना करना पड़ता है, सम टाइम इंसल्ट का सामना करना पड़ता है, सम टाइम लोगों की बातें सुननी पड़ती हैं, खानदान में भी, खानदान से बाहर दोस्तों में भी, और रिश्तेदारों में और जानने वालों में. जितना इंसान का सोशल सर्कल है, वो इंसान के अंदर जब तब्दीलियां आती हैं, उसके अंदर किसी किस्म की भी कोई तब्दीली आती है. आप अगर मिसाल के तौर पर छोटी तब्दीली की बात करते हैं, अगर आप मूछें बड़ी-बड़ी रख लें या बियर्ड रख लें, तो लोग आप पे कोई ना कोई बात कर देंगे. कोई कह देगा यार ये बड़ी अच्छी लग रही है, कोई कह देगा कि नहीं नहीं ये तो मौलवी साहब बन गए हैं, कोई अपने अपने कमेंट्स करेंगे. ठीक है? कुछ कमेंट्स जो हैं वो आपको अच्छे लगते हैं, कुछ अच्छे नहीं लगते. तो तमाम जो कमेंट्स हैं, आम तौर पर जो नेगेटिव कमेंट्स हैं, वो आपके हौसलों को पस्त करते हैं और आपको कमज़ोर करते हैं और आपको नज़र-ए-फ़ानी करने पर माइल करते हैं कि आप अपने जो आपने ये फ़ैसला किया है, कुछ भी अच्छा करने का, आप उसे वापस ले लें और बस आराम से वही करें जो आप पहले कर रहे हैं. क्योंकि हमारे माशरे में जो तब्दीली है, जो वो सोच की तब्दीली हो, वो फ़िज़ीक की तब्दीली हो, लिबास की तब्दीली हो, ज़ुबान की तब्दीली हो, कल्चर की तब्दीली हो, इवन एक्सेंट की तब्दीली हो, उसे लोग बुरा समझते हैं. तो
ہمیں تبدیل ہونا ہوتا ہے ہر صورت، کیونکہ اگر ہم تبدیل نہیں ہوں گے تو ہم کچھ بہتر نہیں کر سکیں گے۔ تو ان تمام باتوں کو، ان تمام کامنٹس کو، اس تمام تنقید کو جو آپ پہ ہوتی ہے، اس کو سننا نہیں ہے۔ سننا ہے تو ایک کان سے سننا ہے، دوسرے سے نکال دینا ہے، کیونکہ اگر آپ تنقید پہ پریشان ہو جائیں گے تو پھر آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے، پھر آپ کا حوصلہ جو ہے وہ مضبوط نہیں رہے گا اور آپ اپنی منزل کی طرف بڑھ ہی نہیں سکیں گے۔ لہذا اپنی منزل خود چوز کریں، کسی کو چوز نہ کرنے دیں۔ ڈو ناٹ لیٹ ادرس ڈیسائیڈ یور ڈیسٹینیشن۔ آپ خود اپنی منزل چوز کریں اور خود اپنے قدم بڑھائیں اور دنیا کی پرواہ نہ کریں کہ دنیا کیا کہتی ہے۔ تو میرا یہی ساری زندگی میں نے یہی سوچا ہے، اسی طرح سے گزاری ہے، اور جب بھی مشکل آئی ہے، پریشانی آئی ہے، تو اس کا حل ڈھونڈا ہے کہ ہم مشکل سے نکل کیسے سکتے ہیں، نہ کہ اس کام کو چھوڑ دیا ہے اور اپنے حوصلے پست کر لیے ہیں۔ تو یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے، یہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کے جو خواب ہیں ان کو پورا کرنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ تھینک یو سر، بڑی صحیح بات کی آپ نے سر۔ ہم مطلب ہم یہی سوچتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، اور مطلب یہ کام کر رہا ہوں، وہ ہنسیں گے میرے پیچھے، اور مطلب دل میں یہی ہوتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ جب تک ہمارے دل سے یہ نہیں نکلتا تو ہم کچھ نہیں کر پائیں گے سر۔ لوگ کا کام ہے کہنا، وہ تو آج بھی کہیں گے، کل بھی کہیں گے۔ آج ہنسیں گے، کل کامیاب ہوں گے تو کل ہماری تھالیاں ماریں گے انشاءاللہ۔ بالکل صحیح۔ جی سر۔ نعمان، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ آخر جی میں سر۔ کوئی نوجوانوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی سر، بس یہی دوں گا، مطلب کہ زندگی میں پلاننگ کی بڑی اہمیت ہے، اور مطلب کبھی بھی لیٹ نہیں ہوتا کہ آپ کہتے ہیں کہ میری عمر 30 ہو گئی، 25 ہو گئی، 35 ہو گئی، یا 18 ہوں یا 16 ہوں، یا ٹو ارلی ہوں یا ٹو لیٹ ہوں، کبھی بھی لیٹ نہیں ہوتا۔ بس آپ زندگی مطلب جب بھی آپ کو مطلب آپ کی آنکھیں کھل جائیں کہ یار ابھی اور مطلب فضول وقت ضائع نہیں کرنا، یا مطلب بہت ہو گیا بھی کچھ کرنا ہے، تو بس اس ٹائم ہی کر گزرو، پلاننگ کرو، خود ہی ڈیسیجن لو، اپنی زندگی میں مینٹورز رکھو۔ مطلب ضروری نہیں کہ آپ کے ساتھ فیس ٹو فیس ان سے ملے، آپ اپنے ورچوئل بھی مینٹور رکھ سکتے ہیں۔ آپ ان کو فالو کرتے ہوں گے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا، لیکن آپ کے وہ مینٹور ہوں گے، جہاں سے آپ کو اچھی بات مطلب پک اپ کرنے کا موقع ملے، وہاں سے اچھی بات اٹھائیں، دوستو، اپنے آج ہمارے نظریے پر ساتھ کام نعمان کریں۔ سلیم بطور گیسٹ موجود تھے۔ نعمان سلیم شیڈو منسٹر ہیں عام انسان پارٹی میں، اور اگر آپ بھی عام انسان پارٹی کے ممبر بننا چاہتے ہیں تو aaminsan.com پر ایک فارم موجود ہے، اس فارم کو فل کر کے آپ عام انسان پارٹی کے ممبر بن سکتے ہیں اور پاکستان میں رہنے والے عام انسانوں کی مدد کرتے ہیں۔ اور آپ خود بھی اگر سیاست کرنا چاہتے ہیں تو عام انسان پارٹی کا حصہ بنیے۔ عام انسان پارٹی عام انسانوں کی نمائندہ جماعت ہے اور عام انسانوں کی زندگیوں میں بہتری لانے کے لیے کوشاں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ کسی نئے گیسٹ کے ساتھ بہت جلد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔